हालेलुया, आमेन आमेन आमेन। खुदाम की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम खुदाम के नाम को जला देने के लिए सब यहाँ पे मौजूद हैं और खुदाम के नाम को जला देंगे। आमीन। इतने लोग हैं जो चाहते हैं हमारी आइडेंटिटी चेंज हो जाए। आइडेंटिटी कितने लोग चाहते हैं? शनाख्त, आईडी कार्ड पे लिखा है आइडेंटिटी, कोई निशान, कोई कुछ भी लिखा होता है कि कहते मुंह ते है निशान ही है, ते चेहरे ते कुछ है, ते कट ते कुछ तेल है, कुछ ना कुछ आइडेंटिटी होती है, पहचान होती है। कितने लोग चाहते हैं कि हमारी आइडेंटिटी चेंज हो जाए? सब चाहते हैं। यीशु ने सारे कबूल कर रहे हैं पर यीशु के मुताबिक चल रहे नहीं। आमीन। यीशु को हम सब कबूल करते हैं लेकिन यीशु जैसा चाहता है वैसा हम करते नहीं हैं। तो आइए आज इसके हवाले से कुछ थोड़ा सा सीखेंगे कि खुदा अपने लोगों की शनाख्त तब्दील करता है। आमीन। खुदा अपने लोगों की शनाख्त क्या करता है? तब्दील करता है। आइए कलाम खुदा में से देखेंगे रसूलों के अमाल उसका 9 बाब उसकी पहली 9 आयत कलाम खुदा में से देखेंगे। बख्श पाक कलाम से पढ़ेंगे। अमाल 9 बाब उसकी पहली 9 आयत पढ़ेंगे। इसमें यूँ लिखा है, और साउल जो अभी तक खुदावंद के शागिर्दों के धमकाने और कत्ल करने की धुन में था, सरदार काहिन के पास गया और उससे दमिश्क के इबादत खानों के लिए इस मजमून के खत मांगे कि जिनको वो इस तरीक पर पाए, ख्वा मर्द ख्वा औरत, उनको बांध कर यरूशलेम में आए। जब वो सफ़र करते करते दमिश्क के नज़दीक पहुंचा तो ऐसा हुआ कि यकायक आसमान से एक नूर उसके गिरदा गिर्द आ चमका और वो ज़मीन पर गिर पड़ा और ये आवाज़ सुनी कि ए साउल तू मुझे क्यों सताता है? उसने पूछा, ए खुदावन तू कौन है? उसने कहा, मैं यीशु हूँ जिसे तू सताता है, मगर उठ शहर में जा और जो तुझे करना चाहिए वो तुझसे कहा जाएगा। जो आदमी उसके हमराह थे वो खामोश खड़े रह गए क्योंकि आवाज़ तो सुनते थे मगर किसी को देखते ना थे। और साउल ज़मीन पर से उठा लेकिन जब आंखें खोली तो उसको कुछ ना दिखाई दिया और लोग उसका हाथ पकड़कर दमिश्क में ले गए और वो 3 दिन तक ना देख सका और ना उसने खाया ना पिया। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े उसमें पर खुदावंद की खास बरकत है। सबके आमीन। सब लोग बैठ शरीफ पढ़ें। पौलुस को हम सब जानते हैं। आमीन। पौलुस के बहुत सारे खतूत लिखे गए, बहुत सारा कलाम उसने लिखा और उसे गैर कौमों का रसूल भी कहा जाता है। गैर कौमों के अंदर उसे जाकर बड़ी मुनाफी और कलाम सुनाया, लोगों को जो है कलाम सुनाकर खुदा के कदमों में, यीशु के कदमों में लेकर आया। आमीन। पौल ने बहुत बड़ी खिदमत की लेकिन जब वो पौलुस से साउल से जब पौलुस बना तो उसकी जिंदगी के अंदर एक ट्विस्ट आया, एक चेंज आया कि उस किस तरह वो साउल से पौलुस बना। क्योंकि जब वो साउल था तो वो मसीहों को क्या करता था? कत्ल करता है। वो साउल था तो वो लोगों के जो है जितने भी मसीह थे उनको कत्ल करता। और अब जबकि वो दमिश्क की तरफ जा रहा था और उसने अपने हाथों में परवाने लिए हुए थे कि मैं जाकर जितने भी मसीह लोग हैं उनके इबादत खानों में जाकर उन्हें क्या करूंगा? कत्ल करूंगा। लेकिन खुदा अपने लोगों की क्या करता है? हिफाजत करता है। और जब वो जा रहा था तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि दमिश्क की राह पर उसको क्या हुआ? एकदम से एक ऐसा नूर उस पर चमका
کہ وہ گھوڑے پر سے گر پڑا. اور جو لوگ اس کے ساتھ تھے وہ بھی اس بات کو دیکھ کر حیران ہو گئے, کیونکہ آواز تو سنتے تھے لیکن یہ نہیں جانتے تھے کہ آواز کہاں سے آ رہی ہے. اور آواز یہ تھی کہ اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے, تو مجھے کیوں ستاتا ہے. اس نے کہا اے خداوند تو کون ہے اور میں کس کو ستاتا ہوں. اس نے کہا تو میرے لوگوں کو پریشان کرتا ہے, تو میرے لوگوں کو ستاتا ہے. تو اس نے جب یہ آواز سنی تو لکھا ہے کہ جب وہ اٹھا تو اس کی آنکھوں کے اندر بینائی نہیں تھی, وہ اندھا ہو گیا, اس کی آنکھوں کے اوپر جھلی چھا گئی اور وہ دیکھ نہیں سکتا تھا. اور اس کے ساتھ کے جو لوگ تھے اسے پکڑ کر لے گئے اور اسے جا کر وہاں پر اس کو ایک گھر میں ٹھہرا دیا. آمین. اب دیکھیں خدا انسان کو کس طرح چینج کرتا ہے. اب یہی ساؤل جو پہلے مسیحوں کو قتل کرتا ہے اور اس کی جو چینجنگ ہے وہ کیا کہتا ہے, اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. ہلیلویا. کیسی چینجنگ ہے؟ کیا ہمارے اندر ایسی چینجنگ ہے؟ کیا ہمارے اندر ایسی بات ہے؟ کیا ہم ایسا کام کرتے ہیں کہ اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. جس میں مسیح زندہ ہے, جس میں مسیح کی محبت ہے, جس کے اندر مسیح کا پیار ہے, جس کے اندر مسیح کی قدرت سا کام کرتی ہے, وہ کبھی بھی جو ہے وہ اپنے لوگوں کو پریشان نہیں کرتے. ہلیلویا. جس کے اندر مسیح کی محبت ہے نا وہ لوگوں کو پریشان نہیں کرتے, لیکن جن کے اندر مسیح کی محبت نہیں وہ ہمیشہ دوسروں کے لیے بھی پریشانی کا باعث بنتے ہیں. آمین. سو میرے عزیزو, یہ بات ہم اس بات کو ہمیشہ بہت بار ہم نے سنا ہے, پڑھا بھی ہے, اور جب اس پر عمل کرتے ہیں تو پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مسیح جو ہے وہ اپنے لوگوں کی حفاظت کرتا ہے اور لوگوں کی آئیڈینٹی بھی جو ہے وہ بھی چینج کر دیتا ہے, لوگوں کی شناخت تبدیل کر دیتا ہے. اور جب شناخت چینج ہوتی ہے تو پھر وہ اپنے لوگوں سے کام بھی لیتا ہے. اور مسیح نے کہا کہ تجھے بتاؤں گا کہ تجھے میری خاطر کتنے دکھ سہنے ہوں گے. ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ہم مسیح کو قبول کر لیا بس ہمارا آسان یہی ہے, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جو لوگ مسیح کو قبول کرتے ہیں ان کے رستوں میں بہت ساری پریشانیاں ہیں, بہت ساری مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, بہت ساری مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ ہمارا مسیح ہے جو ہمیں قوت دیتا ہے, ہمیں طاقت دیتا ہے اور ہم ہر مصیبت کا مقابلہ کرتے ہیں. ہلیلویا. ہلیلویا. آئیے کا حوالہ دیکھتے ہیں کلوسیوں 3 بار اور اس کی تیسری آیت. کیونکہ تم مر گئے اور تمہاری زندگی مسیح کے ساتھ خدا میں پوشیدہ ہے. آمین. آمین. اب یہاں پر جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں, جب ہم پانی سے جب بپتسمہ لیتے ہیں پانی کا, تو ہم کیا کرتے ہیں, اپنی پرانی زندگی کو دفن کرتے ہیں اور نئی زندگی میں ہم جب داخل ہوتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں. اور جب نئے سرے سے پیدا ہوں گے تو ہماری زندگی بھی نئی ہوتی ہے. آمین. لیکن اگر ہماری زندگی نہیں ہے تو پھر ہمیں چینج بھی لانا پڑے گا, اپنی زندگی کے اندر تبدیلی لانی پڑے گی. ہماری پرانی زندگی کیسی تھی وہ ہم نے چھوڑنی ہے اور نئی زندگی کے اندر داخل ہونا ہے. اور نئی زندگی یہ ہے کہ مسیح یسوع نے ہماری خاطر صلیب پر جان دی, مسیح یسوع نے ہماری خاطر ہاتھ اور پاؤں میں کیل لگوائے, ہماری خاطر جو ہے بہت سارے دکھ سہے, اور اینڈ میں بتایا گیا کہ مسیح یسوع نے موت اور قبر پر فتح پایا. کیونکہ یہ کلام مقدس کی بات ہے اور ہم خدا کے کلام پر ایمان رکھتے ہیں کہ جو کچھ
खुदा के कलाम में लिखा है वो बिल्कुल ट्रू है, सच है, और हम इस बात पे ईमान रखते हैं। पूरी दुनिया के अंदर खुदा का कलाम जहाँ पर भी बयान किया जाता है वो यही कलाम है कि मसीह यीशु दुनिया में आए और उसने आकर सलीब पर जो जान दी और उसके बाद उसने मौत और कब्र पर फतह पाई। आमीन, हालेलुया। अब जिंदगी चेंज हम देख रहे हैं कि लोग किस तरह चेंज होते हैं। हम अब्राहम की जिंदगी को देखते हैं। अब्राहम जो कि अपने बाप के घर में रहता है और वहां पर कैसी उसकी लाइफ है, उसका बाप जो बुत बनाता है और वो बुतों की पूजा करते हैं, लेकिन जो अब्राहम है ना वो बुतों की पूजा नहीं करता, क्योंकि वो खुदा से प्यार करता है और खुदा कभी भी इंसान के चेहरों को नहीं देखता, कभी भी वो इंसान के कपड़ों पर निगाह नहीं करता। वो खुदा जो है इंसान की इंटरनल देखता है कि अंदर से ये कैसा शख्स है। आमीन, ये अंदरूनी कैसा है। हालांकि अब्राहम जो है वो बहुत अमीर है और उसका बाप बहुत अमीर है, मगर क्या है कि वो खुदा से दूर है। लेकिन जैसे ही खुदा ने उसको चुना और उसने कहा कि अपने नातेदारों को यहाँ छोड़ दे और तू चल, जहां पर मैं तुझे चाहूंगा वहां पर तुम्हें जाना है। आमीन। और जब खुदा के लोग, जब खुदा से प्यार करने लोग खुदा की बात को सुनते हैं, वो फिर इस बात की परवाह नहीं करते। अगर हम पैसों को देखें, अगर हम अपनी जायदाद को देखें, प्रॉपर्टीज को देखें, तो फिर हम कभी भी खुदा के साथ नहीं चल सकते। खुदा के साथ चलने के लिए सबसे पहला जो काम है वो यही है कि हमें अपनी प्रॉपर्टी को छोड़ना पड़ता है, हमें अपने जो है नातेदारों को छोड़ना पड़ता है। और जब खुदा के साथ चलते हैं तो खुदा कलाम मुकद्दस में लिखा गया कि खुदा तेरी हर जरूरत को क्या करता है, पूरा करता है। आमीन। खुदा हमारी जरूरतों को पूरा करता है। हम प्रॉपर्टी को ना देखें, खुदा हो सकता है आपकी ज्यादा प्रॉपर्टी से भी ज्यादा बना दे। आमीन। अब्राहम को देखते हैं कि जब वो खुदा के साथ चला है तो फिर खुदा ने उसको कम तक रहने दिया, बल्कि उसकी बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी थी, उसका बहुत ज्यादा माल मवेशी था। केनान के इलाके में उस जैसा इतना अमीर कोई शख्स नहीं था। हालेलुया। हालांकि जब अपने बाप के घर में था तो शायद उसकी इतनी प्रॉपर्टी नहीं थी, लेकिन जैसे ही उसने अपने बाप के घर को छोड़ा, जैसे ही वो वहां से निकला और उसकी प्रॉपर्टी जो थी, उसका माल मवेशी जो था, उसका घराना जो था, उसके नौकर चाकर जो थे, वो बहुत ज्यादा हो गए थे। आमीन, हालेलुया। तो जब हम खुदा की बात को सुनते हैं तो खुदा हमें ब्लेस करता है, खुदा हमें बढ़ाता है, खुदा हमें तरक्की देता है, सरफराजी देता है। लेकिन इससे पहले हमें खुदा की बात पर गौर करने की जरूरत है। जब खुदा की बात पर गौर करेंगे तो फिर हम बरकत पाएंगे, ब्लेस होंगे, बढ़ते जाएंगे और खुदा हमें हर मुश्किल से निकालेगा, हर परेशानी से निकालेगा और हमारी जो आइडेंटिटी को भी वो चेंज कर देगा। हालेलुया। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि अब्राहम जो है, पहले उसका नाम अब्राहम है और उसका नाम चेंज किया गया, उसका नाम रखा गया अब्राहम। और अब्राहम का मतलब है कौमों का बाप। आमीन। और उसकी बीवी का नाम सारी था, सारी से सारा कर दिया गया और सारा का मतलब है शहजादी। आमीन। तो मेरे चीजों देखिए, जब आइडेंटिटी चेंज होती है तो खुदा उसके मुताबिक इंसान को सरफराजी भी देता है। आमीन। हम पुरानी आइडेंटिटी को लेकर हम चलते रहते हैं, लेकिन हम चेंज नहीं होते। हम खुदा को कबूल तो कर लेते हैं, हम ये तो चाहते हैं कि यीशु के नाम से चलिए और यीशु के साथ चलना भी शुरू कर देते हैं, लेकिन हमारे अंदर पुराना कमीरी रहता है, वो पुरानी बातें ही रहती हैं, वो पुरानी बातें हमारे अंदर से निकलती नहीं है। जिस तरह मिस्र के अंदर से जब बनी इस्राएल कौम निकली तो वो क्या कहते थे, मूसा को क्या कह रहे थे, असी मिस्र के बच्चे बड़े चंगे सा, सानू ते खीरे मिलते सी, तरह मिलदियां सी, असी गोश्त खाते सा, हर रोज सानू चंगे तो चंगा खाना मिलता सी।
موسیٰ کے ساتھ یہ باتیں کرتے تھے. وہ مصر سے تو نکل آئے لیکن مصر ان کے اندر سے نہیں نکلا. ہم آج بھی یسوع کو قبول کرتے ہیں لیکن پرانی زندگی کو نہیں نکالتے. ہم پرانی زندگی کو ساتھ لے کر چلتے ہیں. جب تک ہمارے اندر سے پرانی زندگی نہیں نکلے گی تب تک ہم برکت نہیں پائیں گے. پرانی زندگی کو ختم کریں, نئی زندگی کو اپنائیں, اور نئی زندگی یہی ہے کہ ہم نے مسیح یسوع پر ایمان رکھنا ہے. جس طرح پول کہتا ہے میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. تو میرے عزیزو, جب مسیح آپ کے اندر زندہ ہوگا تو پھر آپ برکت پائیں گے. اگر ابراہم ہی رہتا تو وہ شاید اپنے بیٹے کی قربانی نہ کرتا. آمین. وہ شاید اپنے بیٹے کو قربان نہ کرتا, نہ لے کر جاتا, لیکن اس کے اندر کیا تھا؟ مسیح کی محبت تھی, اس کے اندر خدا کی محبت تھی, اور وہ اس بات پہ ایمان رکھتا تھا کہ یہوہ یری سب کچھ مہیا کرے گا. وہ اپنے بیٹے کو لے کر گیا, اور جب لے کر گیا ہے تو دیکھیں خدا نے اس کے لیے مہیا بھی کیا. اور اپنے بیٹے کو رستے میں کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے یہوہ یری ہے نا سب کچھ مہیا کرے گا. کیونکہ بیٹا کیا کہتا ہے؟ آگ بھی ہے, لکڑیاں بھی ہیں, برا کہاں پہ ہے؟ باپ برا کہاں پہ ہے جس کو ہم نے ذبح کرنا ہے؟ تو باپ نے کہا کہ یہوہ یری مہیا کرے گا. آمین. اور اس جگہ کا آج بھی نام یہوہ یری جو ہے وہ رکھا گیا. اور یہوہ یری آج بھی سب کچھ مہیا کرتا ہے. آج بھی جب آپ مانگتے ہیں تو سب کچھ مہیا کرتا ہے. تم جو کچھ میرے نام سے مانگو گے وہ تمہارے لیے ہو جائے گا. آمین. یسوع نے یہ کہا نا جو کچھ تم مانگو گے وہ مل جائے گا. آج ہم جو کچھ مانگتے ہیں وہ ملتا ہے. پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہی, اس کی راست بازی, تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی. یہ ساری چیزیں تم کو مل جائیں گی. دنیا میں جتنی بھی برکت والی چیزیں ہیں, جتنی بھی آپ کے فائدے کی چیزیں ہیں, جتنی بھی آپ کی ضرورت کی چیزیں ہیں, وہ آپ کو کیا ہوگا؟ مل جائیں گی. کیونکہ آپ کو اور میرا خدا جو ہے نا وہ مہیا کرنے والا ہے, وہ دینے والا ہے. وہ کبھی بھی آپ سے کچھ چھپاتا نہیں ہے. نہ وہ آپ سے چھپاتا ہے, نہ وہ مجھ سے چھپاتا ہے, نہ ہی وہ کسی اور دنیا کے لوگوں سے چھپاتا ہے. جو لوگ اس کے قدموں میں آ جاتے ہیں نا ان کو ملتا ہے. آمین. ہلیلویا. لیکن اس سے پہلے ہمیں وفادار رہنے کی ضرورت ہے. جب آپ خدا کے وفادار ہیں تو پھر برکت ہے. جب آپ خدا کی بات کو سنیں گے تو پھر برکت ہے. جب خدا کے قدموں میں آئیں گے تو پھر برکت ہے. اگر ہم خدا کی بات کو نہیں سنتے, اگر ہم خدا کے کلام پر عمل نہیں کرتے تو پھر برکت نہیں ہے. پھر ہم پریشانیوں میں رہتے ہیں, مشکلاتوں میں رہتے ہیں, مصیبتوں میں رہتے ہیں. لیکن جیسے ہم خدا کے قدموں میں پراپر آ جاتے ہیں, پورے دل سے آتے ہیں, تو خدا ہمارے لیے ہماری ہر ضرورت کو پورا کرتا ہے. ہلیلویا. ہلیلویا. زوردار تعریف دیں گے اس کی. میرے عزیزو, خدا ہماری زندگیوں کو تبدیل کرنا چاہتا ہے. خدا ہمیں تبدیل کرنا چاہتا ہے. خدا آج بھی اسی انتظار میں ہے کہ کب میرا بیٹا میری بیٹی توبہ کرے اور میرے پاس آئے. آج وہ انتظار میں ہے, آج بھی وہ کھڑا ہے, آج بھی وہ اسی انتظار میں کھڑا ہے کہ کب میرا بیٹا میری بیٹی میرے قدموں میں آئے. اور جب ہم اس کے قدموں میں آتے ہیں تو پھر وہ برکت دیتا ہے, ہماری زندگیوں کو وہ بلیس کرتا ہے. تو بلیسنگ کہیں اور سے نہیں مل سکتی. بلیسنگ ہم جتنی مرضی ادھر ادھر سے ڈھونڈیں, دنیا کے معبود جو ہے وہ ہمیں اذیت دیتے ہیں, دکھ دیتے ہیں, پریشانیاں دیتے ہیں. لیکن جو ہمارا خدا ہے, زندہ خدا ہے, وہ ہمیں ان مصیبتوں سے نکالتا ہے. آمین. ہلیلویا. جب ہم دنیا کے معبودوں کے پیچھے بھاگیں گے تو ہمارے دکھ جو ہیں وہ بڑھ جائیں گے, اور اگر ہم خدا کے پیچھے بھاگیں گے تو پھر ہمیں برکت ملے گی. آئیے ایک حوالہ دیکھتے ہیں, فلپیوں 2 باب اس کی 13 ہے.
नेक इरादा को अंजाम देने के लिए पैदा करता है वो खुदा है। आमीन। आमीन। क्योंकि जो तुम में नियत और अमल, यानी कि दो चीजें हैं, नियत और अमल। जब हम नियत करते हैं तो फिर हम इस बात पे ईमान रखते हैं कि हमारा खुदा जिंदा है, और जब उस पर अमल करते हैं तो इस बात में हमारा बिल्कुल पक्का ईमान होता है कि हमारा खुदा मुर्दों में से जी उठा है। और नेक इरादा रखना, और नेक इरादा रखेंगे तो उसको जब अंजाम देंगे तो फिर बरकत पाएंगे। आमीन। हम इरादा करते हैं कि हम चर्च के लिए कुछ करें। आमीन। जब इरादा करते हैं तो जब उसको हम अप्लाई करते हैं, जब हम उस बात को पूरा करते हैं तो फिर हम बरकत पाते हैं। और बहुत सारे लोग हैं जो इस बात का इरादा रखते हैं कि हम चर्च के लिए कुछ करना चाहते हैं, हम खुदा के घर के लिए कुछ करना चाहते हैं, हम खुदा के घर में चीजें देंगे। तो जब इरादा करते हैं सब टाइम होता है, प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, कुछ ना कुछ मुश्किलातें आ जाती हैं और हम वादे को पूरा नहीं कर सकते। लेकिन हमारी नीयत जो है वो कायम रहनी चाहिए, और जब हम नीयत करते हैं तो फिर हम बरकत पाते हैं। आमीन। और हमने उस बात को पूरा करना है, चाहे हमें जब भी टाइम मिल जाए, उस बात को जब पूरा करेंगे, अमल करेंगे तो फिर बरकत है। आमीन। तो हमें इस बात पे गौर करने की जरूरत है, हमें इस बात पर ध्यान करने की जरूरत है, और अपने नेक इरादे को अंजाम देने की जरूरत है। जब आप नेक इरादा करते हैं तो फिर हम बरकत पाते हैं। हम चाहते हैं कि हम किसी की हेल्प कर दें, हम किसी गरीब को कपड़े दे दें, हम किसी गरीब की मदद कर दें। तो जब आप ये सोचते हैं तो वो काम कर दें, तो जब ये काम करेंगे तो बरकत आएगी। आमीन। तो जब हम इरादा करते हैं तो हम वो काम नहीं करते, सोचते जरूर हैं, लेकिन जब उसको मुकम्मल नहीं करते तो इसमें भी हम खता करते हैं, क्योंकि हमने इरादा किया लेकिन हमने उस काम को पूरा नहीं किया। ये बात खुदा डालता है आपके दिल में, कोई इंसान नहीं डालता। जब आप खुदा के साथ वफादार हैं तो फिर आप बरकत पाते हैं। चर्च बदलने से बरकत नहीं मिलती। हालेलुया। चर्च बदलने से बरकत नहीं मिलती। ये चर्च छोड़े उस चर्च, उस चर्च, उस चर्च, चर्च बदलने से बरकत नहीं है, अपने आप को बदलने से बरकत है। हालेलुया। जब आप अपने आप को बदलेंगे तो फिर बरकत है। हम अपने आप को तो तब्दीली कर दें और चर्च बदलते रहते हैं, और फिर उसके बाद जब चर्च बदलते हैं तो फिर पादरियों के अंदर से कमियां निकालते रहते हैं। और फलां पादरी का भी कलाम सुने हैं, और फलां पादरी एंजे, फलां पादरी होता है। हम उनके अंदर से कमियां निकालते हैं लेकिन अपने आप को तब्दील नहीं करते। जरूरत इस बात की है कि हम अपने आप को तब्दील करें, और आप जहां पर भी रहेंगे, जहां पर ठहरेंगे, वहां से आपको बरकत मिलेगी। आमीन। आप अपने चर्च के साथ वफादार हैं, आप अपने पास्टर के साथ वफादार हैं, तो आप खुदा के भी वफादार हैं। आमीन। और अगर आप अपने पास्टर के वफादार नहीं हैं तो आप खुदा के भी वफादार नहीं हैं। अगर आप अपने चर्च की इबादत में नहीं आते तो आप जहां पर जितनी मर्जी बातें कर लें कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आप चर्च के वफादार नहीं हैं, आप खुद अपने पास्टर के वफादार नहीं हैं। तो इसका मतलब है कि हमें इस बात पे गौर करने की जरूरत है। जब हम खुदा के साथ वफादारी चाहते हैं तो सबसे पहले जो काम है वो अपने चर्च और अपने पास्टर के साथ वफादार होने की जरूरत है। आमीन। तो फिर बरकत है, क्योंकि पास्टर साहब जो होते हैं वो आपके लिए दिन रात दुआएं करता है, जो खातम है वो आपके लिए दिन रात दुआएं करता है, और उनकी दुआओं से ही हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते जाते हैं। शायद वो आपको आपके पास्टर बताते तो नहीं है कि हम आपके लिए दुआ करते हैं, लेकिन पास्टर की ड्यूटी है कि वो आपके लिए दुआ करे। पास्टर का एक काम है वो आपके लिए दुआ करे। वो जिम्मेदारी खुदा ने आपकी जो है वो पास्टर के जिम्मे लगाई है खुदा ने कि वो आपके लिए दुआ करे। जब वो दुआ करेगा तो बंधन टूटेंगे, जुए टूटेंगे,
اور آپ کے گھرانے کے اندر برکت ہوگی. اسی اکثر کہتے ہیں نا پادری صاحب ساڑھے گھر تے ذرا نگاہ مارنا, ساڑھے گھر ਲਈ دعا کرتے رہنا, ذرا خیال رکھنا. مجھے اکثر ایسے فون آتے ہیں, پادری صاحب ذرا ساڑھے گھر تے ذرا خیال رکھنا. میں کہتا ہوں ٹھیک ہے جی, خیال ضرور رکھیں گے, ہم آپ کے لیے دعا کریں گے. مجھے فون پہ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں, تو میں اس بات پہ بڑا حیران ہوتا ہوں کہ دیکھیں کہ لوگوں کا ایمان دیکھیں کہ کس طرح کے لوگوں کا ایمان ہے. ہم اچھی بات ہے, یہ بات کہنا اچھی بات ہے, یہ بری بات نہیں ہے کہ آپ اگر پاسٹر کو کہتے ہیں تو آپ ذمہ داری نبھاتے ہیں. ہماری جو ذمہ داری وہ کیا ہے, ہماری جو کلیسیا کی ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے خدا کے گھر میں آنا ہے اور ہم نے دعا کرنی ہے. پاسٹر کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ آپ کے لیے ہر وقت دعا کرے, وہ ہر روز آپ کے لیے دعا کرے, وہ آپ کی ہر ضرورت کے لیے دعا کرے. جب پاسٹر آپ کے لیے دعا کرے گا تو آپ ڈے بائی ڈے سرفراز ہوتے جائیں گے. آمین. ترقی دعا کے ذریعے سے آتی ہے. جس چرچ میں دعا ہوتی ہے, جس چرچ میں پریئر واریر لوگ ہوتے ہیں, وہ چرچ ڈے بائی ڈے ترقی کرتا ہے, وہ سرفرازی پاتا ہے. اور وہ چرچ خوش قسمت ہے جس کے اندر پریئر واریر لوگ ہیں, جس کے اندر دعا کرنے والے لوگ ہیں, جس کے اندر خدا کے لوگ جمع ہو کر دعا کرتے ہیں. وہ چرچ ہے, وہ بابرکت چرچ ہے. آمین. جڑے کلے ہی دعا کرتے رہتے ہیں, کئی پادری ایسے جو اکیلے ہی دعا کرتے رہتے ہیں, کہتے ہیں چل ٹھیک ہے کلے ہی دعا کرتے ہیں. کئی پادری انجدی بھی کہتے ہیں وہ کلے ہی دعا کرتے ہیں, ٹھیک ہے سانو پادریوں نال مل کے دعا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لیکن ایسے پادری جو ہیں وہ بابرکت نہیں ہوتے, کیونکہ یونٹی میں برکت ہے, مل کر دعا کرنے میں برکت ہے. 120 کی جماعت کو دیکھیں, وہ مل کر دعا کر رہے تھے, وہ اکٹھے دعا کر رہے تھے, اور جب وہ اکٹھے دعا کر رہے تھے تو کیا ہوا, روح القدس ان کے اندر موجود ہوا, اور روح القدس نے جتنے بھی 120 کی جماعت کے لوگ تھے نا, ان کے سب کی زندگی چینج کر دی. ہلیلویا. تبدیلی آ گئی ان کے اندر, اور وہ غیر زبانیں بول رہے ہیں, وہ خدا کی انائنٹنگ کو محسوس کر رہے ہیں. اور جب لوگوں کے اندر گئے ہیں, جب لوگوں کو جا کر کلام سنایا ہے تو لوگ بھی تبدیل ہو گئے. ہلیلویا. جب آپ دعا کرنے والے لوگ بنیں گے نا, تو پھر آپ جس سے ہاتھ ملائیں گے نا تو وہ بندہ چینج ہو جائے گا, اس کی زندگی تبدیل ہو جائے گی, کیونکہ آپ کے اندر خدا کی پریزنس ہے, آپ کے اندر خدا کی محبت ہے. اور جب خدا کی محبت لوگوں کو بتانی نہیں پڑتی, آپ کے اندر سے نظر آتی ہے. آمین. ہلیلویا. آپ کسی کو بتائیں گے نہیں, آپ کے اندر سے نظر آئے گی کہ یہ خدا کا بندہ ہے. پالوس اور سلاس جب ہیکل میں دعا کرنے کے لیے جا رہے تھے تو جو لونڈی اس کے پیچھے ہے تو انہوں نے آ کے کوئی شور ڈالا تھا کہ ہم خدا کے بندے ہیں, بلکہ وہ آ کے شور ڈالتی ہے کہ یہ خدا تعالیٰ کے بیٹے ہیں, ان کی سنو. ہمیں بتانا نہیں پڑتا, ہمیں کہنا نہیں پڑتا کہ یہ خدا کے لوگ ہیں, بلکہ لوگ خود کو خود جج کر دیتے ہیں کہ یہ خدا کے لوگ ہیں, یہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. آمین. آپ کے اندر سے یہ چیز نظر آنی چاہیے کہ ہم خدا کے لوگ ہیں, اور خدا کے لوگ کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے. ہلیلویا. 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 خدا کے لوگ کسی کو نقصان نہیں پہنچاتے. دیکھیں پول نے کہا کہ میں زندہ نہ رہا بلکہ مجھ میں مسیح زندہ ہے. تو جب ہمارے اندر مسیح زندہ ہوگا تو اس کی محبت بھی نظر آئے گی. آمین. سو میرے عزیزو, اس بات پر ہم نے غور کرنا ہے کہ اپنی زندگی کو تبدیل کرنا ہے, تاکہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہمیں برکت دے اور ہماری زندگیاں کو چینج کرے, اور ہم خدا کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں, اور خدا کی محبت ہمارے اندر موجود ہو. خدا اس کلام کو اس طرح سے ہم سب کو بڑی برکت دے. آمین.